बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? मेरी किसी भी वीडियो का मकसद पैनिक फैलाना नहीं होता। मेरी किसी भी वीडियो का मकसद ये नहीं होता कि आपको थंबनेल में कुछ और लिखा जाए और अंदर कुछ और हो, या फिर हो ही ना। और मतलब अंदर से वो कहते हैं ना, खोदा पहाड़ और निकला चूहा, ऐसी वाली बात किसी किस्म की ना हो। देखें, हम गोल्ड में दो किस्म की हमारी ट्रेडिंग होती है। एक हम फिज़िकल ट्रेड करते हैं, वो गोल्ड जो कि हम ख़रीद कर रखते हैं, और एक वो जो कि हम ऑनलाइन अर्निंग के लिए ट्रेडिंग करते हैं, गोल्ड में, सिल्वर में, ऑयल में। तो उसका दोनों का थोड़ा सा डिफरेंस है। डिपेंड दोनों इंटरनेशनल मार्केट पे ज़रूर करते हैं, लेकिन जो फिज़िकल गोल्ड है वो डॉलर रेट पर, जो हमारे मुल्क के अंदर करेंसी का एक्सचेंज रेट है डॉलर, उस पर डिपेंड किया करता है। अब मुझसे कई लोग सवालात करते हैं, और कल भी मैंने ये कहा कि गोल्ड अभी मत ख़रीदें। मकसद ये होता है, देखें, गोल्ड जब बढ़ रहा होता है ना, तो हम फौरी फौरी ख़रीदना शुरू हो जाते हैं और पीक पे भी जाके ख़रीद लेते हैं, और गोल्ड एकदम नीचे आ जाता है। जब वो नीचे आ जाता है तो हम सालों और महीनों उसके अंदर फंसे रहते हैं और हम बड़ी तकलीफ़ में रहते हैं। वो लोग जो कि आम पब्लिक होते हैं, जिनका गोल्ड बिजनेस से इतना ताल्लुक़ नहीं होता, जो कि मार्केट के साथ अवेयर डेली बेसिस पर नहीं होते, उनके लिए बहुत बड़ी परेशानी हो जाती है। वो अपना बहुत सारा सरमाया, जो कोई जायदाद बेची हो या कहीं से भी पैसे होते हैं, वो ख़रीद कर रख लेते हैं कि गोल्ड बढ़ेगा, लेकिन वो बढ़ने के बजाय अगर कम हो जाता है तो उनको बहुत तकलीफ़ होती है, और फिर वो बहुत सारे सवालात करते हैं जिसका जवाब यकीनन किसी के पास नहीं होता। हम उन्हें यही कह सकते हैं कि रखे रहें, गोल्ड बढ़ जाएगा, मत बेचें, नुकसान में मत बेचें, यही कह सकते हैं। मज़ीद फिर कम हो जाता है तो वो उन लोगों को बड़ा ही मसले मसाइल पैदा हो जाते हैं। हर एक का हक़ है कि वो कमाए, वो इन्वेस्टमेंट करे और अपने पैसे को बढ़ाए, लेकिन बेअक्ली से कभी भी नहीं। आजकल ऐसी रिपोर्ट्स बहुत ज़्यादा चल रही हैं जिसमें ये कहा जा रहा है कि गोल्ड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसी पर थोड़ी सी मैं बात करना चाहता हूँ कि गोल्ड के बढ़ने की मेन वजह दो हैं। एक इंटरनेशनल मार्केट, अगर इंटरनेशनल मार्केट बढ़ती है, जो कि अभी 2035 पर है, फॉर एग्ज़ाम्पल हम इसको एग्ज़ाम्पल के तौर पर ले रहे हैं कि ये 2100 में चली जाती है, तो गोल्ड यकीनन अभी के हिसाब से बढ़ जाएगा। लेकिन अगर ये इससे नीचे बेशक आ जाए, कोई बात नहीं, डॉलर आपका बढ़ जाए, तब आप क्या करेंगे? तब भी रेट बढ़ जाएगा। बेशक 2100 में ना जाए, लेकिन अगर डॉलर में 5-10 रुपए 20 रुपए बढ़ गया डॉलर, तो क्या होगा? यकीनन गोल्ड एक बहुत जंप मार देगा। फिज़िकल गोल्ड की बात कर रहा हूँ। तो फिर ऐसी सूरत हाल में कोई भी अगर शख्स ये प्रिडिक्ट करता है कि गोल्ड कम हो जाएगा, आप 100% इसको बेच दें, नहीं, गलत है। गोल्ड बढ़ जाएगा और आप 100% अपने पैसों से इसे ख़रीद लें, ये भी गलत है। मैं इन चीज़ों को नहीं मानता हूँ। हाँ, कुछ रिपोर्ट्स आपके सामने रखता हूँ कि डॉलर अगर बढ़ गया तो उससे कैसे असर पड़ेगा, कितना ज़्यादा असर पड़ सकता है। देखें, जो एक ब्लूमबर्ग है, इसकी एक रिपोर्ट के मुताबिक जो पाकिस्तानी करेंसी है वो बदतरीन जो है वो इस वक्त पेश कर रही है अपना जो करैक्टर है, यानी कि आगे आने वाले दिनों में मज़ीद बदतरीन होती चली जाएगी। इसने काफ़ी हद तक, आप देखें ये कहाँ पे आ गई थी और अभी कहाँ पे है, ये तो गवर्नमेंट ने उसे कंट्रोल किया है। कुछ लोग कहते हैं कि इसको बहुत ही आर्टिफिशियल तरीके से कंट्रोल किया हुआ है, लेकिन अब चलें हम ये भी मान लेते हैं अब नई आने वाली हुकूमत के सामने बहुत सारे चैलेंजेस हैं। आपको 1.1 बिलियन तो मिल रहा है, इट्स ओके। ये आपको थोड़े दिन के लिए, 10 दिन के लिए, 20 दिन के लिए, महीने के लिए, 2 महीने के लिए रिलीफ देगा। आपने कर्जा कितना देना है? 1.1 बिलियन आपको मिल रहा है, 24 बिलियन आपने देना है, 24 गुना ज़्यादा आपने कर्जा देना है।
اور اس پر جو 7,600 روپے سود 600 ارب ڈالر سود دینا ہے، وہ کہاں سے دیا جائے گا؟ یہ چیزوں کو نوٹ کیجئے گا۔ دوسری بات یہ کہ آپ کے پاس ریمیٹنسز بہت کم آ رہے ہیں۔ ریمیٹنسز کسے کہتے ہیں؟ باہر جو لوگ ہیں وہ اپنا پیسہ پاکستان منتقل کرتے ہیں اپنی فیملیز کے لیے، اور کچھ لوگ انویسٹمنٹ کے لیے بھی۔ پاکستانی اوورسیز پاکستانیوں کی بات کر رہا ہوں، تو وہ پیسہ فورن کرنسی میں آتا ہے، اسے ہم ریمیٹنسز کہتے ہیں۔ وہ بہت کم ہو گیا ہے۔ ایکچولی پاکستان سے باہر کے حالات بھی بہت خراب ہو گئے ہیں، جس کی بنا پر وہاں سے پیسہ اب اس ریشو سے تو آ بھی نہیں رہا، اور اگر آ بھی رہا ہے تو لوگ کم بھیجنا شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ زیادہ تر لوگ باہر سیٹل ہونا چاہ رہے ہیں، اپنی فیملیز کو باہر لے کر جانا چاہ رہے ہیں، پاکستان میں وہ رہنا ہی نہیں چاہ رہے۔ یہ بھی ایک رپورٹ کے مطابق آپ کو میں بتا رہا ہوں۔ افراط زر اتنا تیزی سے بڑھ رہا ہے کہ اس کو کنٹرول کرنا نئی آنے والی حکومت کے لیے تھوڑا سا مشکل ہوگا۔ تجارتی خسارہ آپ کا بڑھ رہا ہے، آپ کا جناب علی قرضہ تو آپ کو میں نے بتا دیا ہے۔ اس کے علاوہ جو نئی آنے والی حکومت ہے اس کو اسٹیبلٹی کے لیے ادھر ادھر ہاتھ مارنے ہیں، اس نے قرضے واپس بھی کرنے نا۔ 1.1 ارب ڈالر آ گیا، اب اس نے دینا بھی ہے، کہاں سے دے گی؟ اس کے پاس پیسہ ہوگا دے گی، ورنہ وہ یہاں سے لے کے وہاں، اور وہ جس کو ہم کہتے ہیں ٹوپیاں گھمانا عام زبان میں، تو وہ ٹوپیاں گھمائے گی، اور پھر ایک وقت اللہ نہ کرے یہ ہماری خواہش بھی نہیں ہے۔ اور ہم یقیناً ہم بہت زیادہ، ہم کیونکہ پاکستان نہیں ہے، پاکستان میں ہی رہنا ہے، ہمیں بے انتہا تکلیف ہوگی یہ اگر انہوں نے قرضوں کو صحیح جگہ پہ یوٹیلائز نہ کیا۔ انہوں نے وہی روڈوں کی کارپیٹنگ کرنی ہے، انہوں نے وہی گلیاں پٹ کے دوبارہ بنانی ہے، انہوں نے پھر بنانے کے بعد پھر اسے پٹ کر پائپ لائنیں ڈالنی ہیں، پھر اسے دوبارہ بنانا ہے۔ تو یہ والے کام اگر کریں گے تو آپ یقین کیجئے اپنے ووٹوں کی خاطر کریں گے، پاکستان کو یہ گڑھے کے اندر دبا دیں گے۔ تو یہ چیزیں ہیں جن کو ہم جو ہے وہ سامنے میں نے لے کر آیا ہوں، اور اس کی وجہ سے اگر ڈالر بڑھ گیا تو گولڈ یقیناً بڑھے گا۔ اسی لیے میں نے کہا 25 سے 50% اگر آپ کو پروفٹ مل رہا ہے تو بیچ دیجئے، ادروائز اس کو جو ہے اگر آپ تھوڑا ہے اور کوئی پرابلم نہیں دے رہا تو کوئی بات نہیں، اسے رکھا بھی جا سکتا ہے۔ گولڈ کو بیچنے کے تو ویسے بھی میں خلاف ہوں، جو اگر پکا انہوں نے رکھا ہوا ہے تو۔ اب آتے ہیں ہم ٹریڈنگ کے اوپر۔ دوسرا جو فیز ہے وہ ٹریڈنگ کا ہے، اور اس میں آن لائن ارننگ ہوتی ہے۔ 2035 پر ہے، جنگ کے سے حالات بھی ہیں، بڑھ بھی سکتا ہے، لیکن زیادہ چانس کل کے دن کم ہونے کا ہے، کیونکہ وہ جو ایک خبر آئی تھی اس کا امپیکٹ ذرا کچھ کم ہو گیا ہوگا۔ ابھی ان دنوں میں 2 دنوں میں آج کا دن تھوڑا رہتا ہے، کل سے مارکیٹ کھلے گی، تو ابھی تک کوئی ایسی خبر خطرناک نہیں آئی ہے، تو گولڈ تھوڑا سا ہو سکتا ہے اوپر جا کے پھر یہ نیچے ریٹریس کرے، اور یہ 2015 تک یا 2020 کی فگر کے اندر تو لازمی چلا ہی جائے۔ ویسے منڈے کو اسکیلپرس ڈے ہوتا ہے، یہ ہم شام کو یا کل بات کریں گے۔ 2035 پہ چل رہا ہے، جو سلور ہے وہ 22.94 پہ چل رہا ہے، اور آئل 76.55 پہ چل رہا ہے۔ گولڈ کی جو پیس کی ویلیو ہے وہ 2,20,700 ہے، جبکہ چاندی جو ہے وہ 2535 روپے پہ ٹریڈ ہو رہا ہے۔ آج کے دن تھوڑا سا اس کو بڑھا کر بیچتے ہیں، ہفتے اتوار کو اپنی منڈی لگاتے ہیں، لہٰذا آج کے دن اگر گولڈ خریدنا ہے تو کوشش کریں نہ خریدیں۔ اس کے علاوہ کچھ نہیں، اپنا خیال رکھیے گا۔